अफसोसनाक वाक़या जिसमें इस्लामाबाद के एक शहरी आमर अवान साहब जो कि एक बड़े कारोबारी भी थे, वो एक डकैती की कोशिश करते हुए कुछ मुल्ज़मान ने उन्हें हलाक कर दिया। ये अफसोसनाक वाक़े पर डिटेल से बात आईजी इस्लामाबाद आपको तफसीलात से आगाह करेंगे। मैं उससे पहले चंद चीज़ें आपके याद दहानी के लिए आपके सामने रख दूं। इस्लामाबाद में जो क्राइम है, जो अमन व अमान का मसला है, ये दूसरे बहुत सारे शहरों से बड़ा हटके है। ये कैपिटल है, यहाँ सफारतकार रहते हैं, यहाँ पर पाकिस्तान की जो अदारे हैं उनके हाईएस्ट ऑफिसेस मौजूद हैं, पार्लियामेंट समेत। यहीं पर बैनुल-अक़वामी वफूद और इसी तरह बहुत सारी दुनिया से आए हुए शहरी, वो सफारतकार हों, वो कारोबारी हों, वो यहाँ पर रहाइश पजीर हैं। और यहाँ चारों सूबे और आज़ाद कश्मीर और गिलगित से लोग यहाँ पर रहते हैं। इसका अमन व अमान हैंडल करना दूसरे किसी भी शहर के अमन व अमान को हैंडल करने से बहुत मुख्तलिफ और बहुत मुश्किल है। सियासी, मजहबी या किसी किस्म की भी और एजिटेशन जो है या किसी किस्म का एहतजाज, वो एम्प्लॉइज़ का हो, सरकारी मुलाजमीन का हो, वो स्कूल्स का कोई मामला हो, वो किसी सूबे का हो, वो किसी पार्टी का हो, वो इंटरनेशनल या नेशनल हो, इस्लामाबाद उसका मरकज़ होता है। और यहाँ अमन व अमान के अलावा इस तरह के मामलात की हैंडलिंग भी करनी पड़ती है, जो कि बहुत मुश्किल है। इसमें मौजूदा जो टीम है आईजी इस्लामाबाद समेत आपके साथ अफसरान और कुछ बाकी यहाँ पर बैठे हैं। इंटीरियर मिनिस्टर ने इस्लामाबाद के इस अमन व अमान को, जब वो इंटीरियर मिनिस्टर बने तो खुसूसन उन्होंने इसके अमन व अमान के हवाले से बड़े बुनियादी फैसले किए। जहाँ पर ये नामुकम्मल था सेफ सिटी, इस्लामाबाद कैपिटल सिटी था, लेकिन यहाँ का सेफ सिटी जो था वो उस वक़्त चौथाई हिस्सा भी इस्लामाबाद का कवर नहीं करता था। इसके जो कैमरेज और इसकी जो क्वालिटी और जो आज जदीद दुनिया में टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाती है उससे बहुत पीछे थी। इसी तरह हमारी जो वसाइल थे हमारी पुलिस के पास, वो कहने को तो इस्लामाबाद पुलिस थी, लेकिन उनके पास वसाइल की बेशुमार कमी थी। ट्रेनिंग से लेकर रिक्रूटमेंट और बाकी तमाम वसाइल। इसी तरह ना फोरेंसिक लैब थी इधर, ना ही सेफ सिटी मुकम्मल था। इसके साथ साथ ट्रेनिंग से लेकर रिक्रूटमेंट से लेकर बेशुमार बुनियादी मसाइल थे जिसको बैक वक्त एड्रेस करना शुरू किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह फोरेंसिक लैब अगले मरहले पर है। सेफ सिटी इस साल मुकम्मल होगा। वो सेफ सिटी नहीं होगा, वो स्मार्ट सिटी बनेगा। पहला इस्लामाबाद पाकिस्तान का पहला स्मार्ट सिटी होगा। सेफ सिटीज़ तो पाकिस्तान में और भी बहुत सारे हैं, जहां पर तकरीबन सारी गवर्नेंस अमन व अमान से लेकर ट्रैफिक कंट्रोल से लेकर बाकी तमाम चीज़ें जो हैं वो ये इसी स्मार्ट सिटी से, इन्हीं कैमरों से, एआई टेक्नोलॉजी से किया जाएगा। मैं अब आता हूँ मौजूदा जो कल सूरत हाल पैदा हुई है। देखिए, ये कल परसों रात होने वाला वाक़या बड़ा अंदोनाक था और बड़ा अफसोसनाक था। कोई शक नहीं है कि इस तरह का वाक़या दिल हिला देता है। और आमर अवान जिनकी ज़िंदगी उन डाकुओं ने ली, उसके बाद जो कंसर्न इस्लामाबाद के शहरियों का और बिज़नेस कम्युनिटी का था, उसमें कोई शक नहीं है कि वो बड़ा जायज़ था। इस वाक़े को हुए 24 घंटे नहीं हुए थे तो इसी सेफ सिटी से लेके वो एम टैग्स की टेक्नोलॉजी जो हमने इंट्रोड्यूस करवाई है, उससे लेकर जो पुलिस की प्रोफेशनल एबिलिटीज़ हैं, वो सारी चीज़ें
نے کنٹریبیوٹ کیا. آئی جی اسلام آباد نے انٹیریئر منسٹر کے کہنے پر اسے ذاتی طور پہ دیکھا اور اس کیس کو 24 گھنٹے سے بھی پہلے وہ تمام ملزمان جنہوں نے یہ ایک افسوسناک واقعہ کیا وہ گرفتار ہوئے. اور اس میں جو گرفتار ہوئے ہیں اس میں منصور خان گینگ ہے. یہ منصور خان گینگ جو ہے یہ بلٹ پروف جیکٹ والا گینگ مشہور ہے. کے پی سے اس کا تعلق ہے. جہاں یہ رہتے تھے وہاں کی لوکل پولیس بھی جانتے بوجھتے ہوئے بھی نہیں جاتی تھی. اس قدر یہ خوفناک اور خطرناک تھے. یہ بلٹ پروف جیکٹس اور بلٹ پروف کے نام سے یہ مشہور تھے. اس میں افغانی بھی شامل تھے اور اس میں دوسرے لوگ بھی شامل تھے جس کی تفصیلات ابھی آپ کے سامنے آئی جی صاحب رکھیں گے. اس سے پہلے بھی یہاں بہت ہی ایسے واقعات ہوئے جو افسوسناک تھے مگر وہ سارے کے سارے ورک آؤٹ ہوئے اور ورک آؤٹ بھی گھنٹوں میں ہوئے. اس میں حمزہ قتل ہے, ایک غیر ملکی خاتون کا ریپ کیس تھا, میڈیا انفلوئنسر ایک بچی ثنا یوسف, پھر اسی طرح ایک اسلامک یونیورسٹی کا ایمان بچی کا قتل ہوا, اے ایس آئی کی ایک شہادت ہوئی, سردار فہیم بہت مشہور کیس ہوا جس میں کوئی لیڈ نہیں مل رہی تھی لیکن الحمدللہ وہ بھی ورک آؤٹ ہوا. اسی طرح یہ اب عامر ایوان صاحب والا. میں اس افسوسناک واقعے پر جن لوگوں کے بھی نقصانات ہوئے وہ تو ہم اس کا ازالہ نہیں کر سکتے, لیکن یہ جو ورک آؤٹ کیے ہیں کیس, اور کوئی اسلام آباد میں ایسا اندھا قتل یا ڈکیتی وڈ مرڈر نہیں ہے جو ورک آؤٹ نہ ہوا ہو. یہ میں بڑے یقین کے ساتھ اور فگرز کے مطابق کہہ رہا ہوں, کوئی ایسا کیس جو بلائنڈ مرڈر ہو, ڈکیٹی ود مرڈر ہو, وہ تمام 100% ورک آؤٹ ہوئے, لوگ گرفتار ہوئے, اس میں کچھ پولیس مقابلوں میں مارے گئے اور کچھ ابھی بھی سزا کے انتظار میں یا سزا ہو چکی ہے. ابھی تک جو فگرز ہیں وہ 63% ہینیس کرائم اسلام آباد میں پچھلے سال کی نسبت کم ہوا. 78% جو نارمل کرائم ہے اس میں کمی آئی, جس میں گاڑی موٹر سائیکل سے چوریوں سے لے کر گھروں میں چوریوں سے لے کر چھوٹی جو باقی وارداتیں اور اس میں یہ شامل ہیں. یہ سارے فگرز آپ کے سامنے اس لیے رکھے جا رہے ہیں کہ یہ کوئی ہم جسٹیفائی نہیں کر رہے کہ کوئی واقعہ ہوا ہے تو, لیکن اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے تو پولیس بھی اسی تندہی سے اسی طرح کام کرتی ہے. کسی وہ عامر ایوان صاحب کا واقعہ ہو یا کوئی موٹر سائیکل چوری کا, انٹیریئر منسٹر ایک ایک چیز پر نظر رکھتے ہیں اور یہ اسی کے رزلٹس ہیں کہ 63% ریڈکشن ہوئی ہے ہینیس کرائم میں اور 78% نارمل کرائمز میں ریڈکشن ہوئی ہے. کوئی بلائنڈ مرڈر ایسا نہیں ہے, کوئی بلائنڈ مرڈر ود ڈکیٹی ایسا نہیں ہے جو ورک آؤٹ نہیں ہوا, لوگ گرفتار نہیں ہوا. اور زیادہ تر کے کیسز عامر ایوان کی طرح 24 سے 48 گھنٹے میں لوگ پکڑے, اور پکڑے بھی ہم نے کراچی سے لے کے خیبر کے درمیان مختلف جگہوں سے. میں اس بات کی تفصیلات کے لیے جو واقعہ عامر ایوان صاحب کا ہوا ہے اس میں میں آئی جی اسلام آباد کو کہوں گا کہ ایک تو انٹیریئر منسٹر صاحب کی طرف سے ان کی پوری ٹیم کو شاباش دی گئی ہے کہ انہوں نے 24 گھنٹے سے بھی کم عرصے میں ایسا گینگ جو بین الصوبائی گینگ تھا, ایسا گینگ جو اس میں افغانی بھی شامل تھے, ان کو گرفتار کیا ہے اور ان کو کیفر کردار تک انشاءاللہ پہنچائیں گے. اور اس کے علاوہ اس کیس کے حوالے سے اور باقی آئی جی اسلام آباد آپ کے سامنے تفصیلات رکھتے ہیں. سر تھینک یو ویری مچ سر. شکر اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والے ہیں. میں سر کا بڑا شکر گزار ہوں. سر تھینک یو ویری مچ فار یور کائنڈنیس. آپ نے سارا بڑی ڈیٹیل میں بتایا. میں آپ کو بتاتا چلوں ریگارڈنگ دس کیس, دس از ویری امپورٹنٹ. جس وقت یہ والا کیس ہوا ہے تو اس وقت پورے میڈیا میں دیر ور ڈفرینٹ, جو مختلف الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا میں, خاص طور پہ الیکٹرانک میڈیا میں مختلف یہ چیز فلیش ہوئی. اور جس طریقے سے یہ چیز فلیش ہوئی در حقیقت یہ پورے پاکستان لیول کا کیس تھا. اس کیس کو ہم صرف اسلام آباد لیول کا کیس نہیں گردان سکتے, یہ کیس پورے پاکستان لیول کا کیس تھا, کیونکہ تمام کے تمام جتنے بھی لیڈنگ چینلز تھے,
تمام سوشل میڈیا، تمام پرنٹ میڈیا، اس میں ایک ہی کویسچن تھا کہ عامر اوان جو ایک معروف تاجر تھے، ان کے جو قتل ہوا ہے اس کی کیا مسٹری ہے؟ کیا یہ مرڈر ہے؟ کیا اس کے کوئی اینیموسٹی ہے؟ کیا یہ ڈکیتی ہے؟ اس کے کیا محرکات ہیں اور کیا ہے، اور کب تک پولیس اس کو ورک آؤٹ کر سکے گی؟ ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا چیلنج تھا، اور وہ چیلنج صرف اسلام آباد لیول کا چیلنج نہیں تھا، وہ چیلنج ڈیفینیٹلی اس کیس کے متعلق پورے کے پورے اسلام آباد پولیس سے، اسلام آباد اور اسلام آباد کے باہر سے بھی ہم سے اس کے متعلق تفصیلات لی جا رہی تھیں. بٹ میں جینوئنلی شکریہ ادا کروں گا اپنے انٹیریئر منسٹر کا کہ جسٹ وی گاٹ ون ڈائریکشن فرام ہم. وہ یہ ڈائریکشن تھی کہ اٹ از اے ٹیسٹ کیس. یہ ٹیسٹ کیس ہے جس میں اسلام آباد پولیس کی کیپیبلٹیز، پوٹینشل، اور اسلام آباد پولیس کو اگر پچھلے 2 سال میں ٹیکنالوجی کے لحاظ سے، سیلولر ٹیکنالوجی کے لحاظ سے، ڈیجیٹل سرویلنس کے لحاظ سے، اس کی انویسٹیگیٹو سکلز کے لحاظ سے اور باقی تمام شعبوں میں اس کو اگر واقعی مضبوط کیا گیا ہے تو دس از دی ٹیسٹ کیس. اس ٹیسٹ کیس میں اپنے آپ کو اسلام آباد پولیس پروو کرے. اللہ کے فضل و کرم سے جیسے کہ منسٹر صاحب نے بتایا، اسلام آباد پولیس نے تمام واقعات، جتنے بھی ہینیس کرائم ہوئے، جتنے بھی ایسے انسیڈنٹ ہوئے جن انسیڈنٹ میں ہمیں جینوئنلی فوری طور پہ ایک کانفیڈنس بلڈنگ میئر کے طور پہ ٹریس کرنا ضروری تھا اور ایک اوورال کانفیڈنس انکلکیٹ کرنے کے لیے ٹریس کرنا ضروری تھا، اللہ کے فضل و کرم سے وہ سارے کیس ٹریس ہوئے. اس کیس میں جس وقت یہ کیس ہوتا ہے، کیونکہ جس جگہ پر کیس ہوا ہے، جس جگہ پر یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے عامر اوان صاحب کے فارم ہاؤس پہ، وہ بڑی ایک پروٹیکٹڈ سی پلیس ہے. اور وہ جو جگہ ہے، خاص طور پہ جس جگہ ان کا فارم ہاؤس ہے، اس میں مختلف قسم کی جو سیکورٹی پیرامیٹرز جو ہیں وہ لگائے گئے تھے. اس سیکورٹی پیرامیٹرز میں ہم نے جس وقت یہ واردات ہوئی تو ہمارے لیے یہ چیز تھی کہ ہمیں اس میں میکسیمم ہمیں وہاں سے ایویڈنس ملیں تاکہ اس ایویڈنس کی بیس پہ ہم کام شروع کریں. سب سے پہلے میں اس میں بتاتا چلوں کہ اس میں 17 ٹیمز تشکیل دی گئی، 17 ٹیم. اور ان 17 ٹیمز میں ان ٹیمز کو اوورال جو لیڈ کر رہے تھے وہ ڈی آئی جی اسلام آباد جواد تھے، اور ڈی آئی جی اسلام آباد کے ساتھ ان کے ایس ایس پی انویسٹیگیشن، ایس ایس پی آپریشنز، ایس پی سی آئی اے اور ساتھ ڈی ایس پی سی آئی اے، اور پھر ہمارے جو ڈویژنل ایس پیز ہیں اس میں ایس پی صدر، ایس پی رورل اور اے ایس پی انضمام، اور اس طریقے سے ہمارے وہ ایس ایچ اوز اور وہ تمام کے تمام آفیسر رائٹ فرام کانسٹیبل ٹل ڈی آئی جی، جنہوں نے، جس میں سیلولر ٹیکنالوجی والی ٹیم بھی موجود تھی، جس میں ہماری بیکورڈ اور فارورڈ کیمرہ ٹریکنگ والی ٹیم بھی موجود تھی، جس میں ہماری جیو فینسنگ والی ٹیم بھی موجود تھی، انٹیروگیشن والی ٹیمز بھی موجود تھی، جس میں ہر طریقے کی ریڈنگ ٹیم بھی موجود تھی. اس طرح کی 17 ٹیمیں تشکیل دی گئیں، اور وہ تمام کی تمام ٹیمز جو ہیں ان ٹیمز کو مختلف ٹاسک دیے گئے. اس میں کافی زیادہ تمام کا تمام چیزیں کی گئی. جیو فینسنگ 6 جگہوں کی جیو فینسنگ کرائی گئی. اٹ واز ویری امپورٹنٹ. I have all the details of geo fencing کیونکہ جیو فینسنگ is a very laborious work. جب آپ کرتے ہیں 6 جگہوں سے ہم نے جیو فینسنگ کرائی. اس جیو فینسنگ کے نتیجے میں 137 ایسی کال ڈیٹیلز تھیں جن کو اینالائز کیا. جسٹ تھنک اباؤٹ دی انالیسس آف کال ڈیٹیلز. یہ آپ کو ساری کی ساری 23.5 گھنٹے کی ایفرٹ بتائی جا رہی ہے، جن 23.5 گھنٹوں میں ہم نے یہ سارے کا سارا کیس ٹریس کیا. 137 کال ڈیٹیل انالیسس کی گئی. 257 کیمراز کی فیڈ لی گئی، جس فیڈ کے ساتھ، اور میں آپ کو بتاؤں جو 17 ٹیمز ہیں ان 17 ٹیمز کے علاوہ جو سیف سٹی کی ٹیمز سیف سٹی میں بیٹھ کے کام کر رہی تھیں وہ ٹیمز اس کے علاوہ ہیں. 257 کیمراز کی فیڈ لے کے اس پہ فورینزک انالیسس کیے گئے اور وہ فورینزک انالیسس کر کے اس کو آگے چلایا گیا. اسی طریقے سے جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس، جس کے متعلق بہت سارے ہمارے جو آنریبل بھائی ہیں، جو ہمارے پرنٹ الیکٹرانک میڈیا کے دوست ہیں، ان کو ہم نے سیف سٹی کا جو کہ سمارٹ سٹی میں کنورٹ ہو رہا ہے اس کا وزٹ کرایا ہے. اور جس اے آئی کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ہم بات کرتے ہیں، دس از دی ریزلٹ آف دیٹ آرٹیفیشل انٹیلیجنس. اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے، چاہے وہ ڈیجیٹل سرویلنس کے ذریعے ہو یا باقی ہو، آرٹیفیشل انٹیلیجنس جس طریقے سے آپ کا 6 سے 7 دن کے ایک لیبوریس
डिजिटल वर्क को सिंप्लीफाई करती है. दिस इज द प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन इस्लामाबाद. और इस्लामाबाद में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज करते हुए जेन्युइनली दिस इज द फर्स्ट हीनियस, द मोस्ट हीनियस केस जिसको हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज किया है जिसमें बड़ा. एंड देन आर इंटेरोगेशन रिपोर्ट्स. हमने इसमें जो इंटेरोगेट किया, जिन लोगों को 93 लोगों को हमने एक्टिव इंटेरोगेट किया, और उसमें जो टीम्स हैं, चाहे वो टीम्स हमने कैमरास की बैक ट्रैकिंग फॉरवर्ड ट्रैकिंग करनी थी, चाहे हमने प्राइवेट कैमरास देखने थे, चाहे हमने सेफ सिटी के कैमरास देखने थे, चाहे हमने बाकी एनालिसिस करने थे, चाहे हमने बाकी रेड्स करने थे, एक एक चीज को ग्रुप बनाए गए, उसको प्रॉपर तरीके से इंफॉर्मेशन को कोलेट किया गया, एक कंट्रोल रूम स्पेशल एस्टेब्लिश किया गया. जितनी भी इंफॉर्मेशन हमारे पास पोर इन होती थी, चाहे वो इंफॉर्मेशन हमारे पास केपीके से आ रही थी, या वो पिंडी से आ रही थी, या वो इस्लामाबाद से आ रही थी, सारी की सारी इंफॉर्मेशन उस कंट्रोल रूम में पोर इन होने के बाद, आने के बाद उसके ऊपर एनालिसिस होते थे, और एनालिसिस करके उस इंफॉर्मेशन को वर्केबल बनाने के बाद वो इंफॉर्मेशन फील्ड में जो टीम्स काम कर रही थी उनको दिया जा रहा था. और फिर अल्टीमेटली 31 रेड किए गए, 31 रेड किए गए, क्योंकि हमें जो कॉल डिटेल्स मिल रही थी, हमें जो जियो फेंसिंग के रिजल्ट आ रहे थे, हमें जो फोरेंसिक एनालिसिस मिल रहे थे, जो एआई टेक्नोलॉजी यूज हो रही थी, हमारे लिए खास तौर पे जो इंटेरोगेशंस हो रही थी, और जो ह्यूमन इंटेलिजेंस विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, हमें बहुत सारी ह्यूमन इंटेल मिल रही थी, उस तमाम को करके हमने 31 रेड किए. इसमें जो रेड किए गए वो पिंडी में भी रेड किए गए, इस्लामाबाद में भी रेड किए गए, और फिर फाइनली केपीके में रेड किए गए. केपीके में खास तौर पे 2 जिलों में, जिसमें 4 सद्दा और मर्दान में रेड किए गए. और फिर इन 2 रेड, ये जो 2 रेड किए गए, इसमें हमारी 6 टीम्स, जो हमारी सीआईए की और हमारी एसपी सीआईए ने, डीएसपी सीआईए ने और उनकी सारी टीम ने वहां पर जाके वो सारे के सारे रेड कंडक्ट किए. ऑपरेशन इन्वेस्टिगेशन की टीम्स उनके साथ रहीं, और फिर 4 सद्दा से ये जो मंसूर खान डकैत गैंग, जो कि बुलेट प्रूफ जैकेट के साथ वारदात करता था, जो कि इस्लामाबाद और बैनुल सूबाई गैंग के तौर पे जाना जाता था, वो मंसूर खान जो है वो इसमें पकड़ा गया. और फिर वहां पर चीज रुकी नहीं, उसके बाद रेड किए गए 4 सद्दा के बाद मर्दान में, और मर्दान में रेड किए गए. और मैं आपको बताऊं, ये सारे के सारे रेड आपकी इस्लामाबाद पुलिस एक पूरे मिशन के साथ, एक जज्बे के साथ, और जज्बा मिशन केस ट्रेस करने के साथ साथ उन तमाम ताजर भाइयों को, दोस्तों को, इस्लामाबाद में रहने वालों को, पाकिस्तान में रहने वालों को कैपिटल के मुतल्लक एक कॉन्फिडेंस, एक सिक्योरिटी की एक कॉन्फिडेंस देना था कि इस्लामाबाद पुलिस किस तरीके से केस को ट्रेस कर सकती है. और अल्लाह के फजलो करम से 4 सद्दा के बाद मर्दान में रेड करके इस गैंग के बाकी 4 मेंबर्स भी पकड़े गए. इस गैंग का मैं बताता चलूं कि ये गैंग बैनुल सूबाई गैंग है. ये गैंग इस्लामाबाद, केपीके और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में वारदातें करता है. ये गैंग की खसूसियत ये है कि ये गैंग जो है ये पूरे तरीके से तैयार होकर आते हैं कि अगर आगे से फायरिंग होगी तो ये प्रॉपर तरीके से आगे से रेजिस्ट करेंगे. फॉर दैट रीजन इस गैंग के पास 1 से 2 बड़े वेपन जरूर होते हैं. जब ये वारदात भी हुई, इस वारदात के दौरान इस गैंग ने आमर वान साहब के फार्म हाउस से एक कलाशनकोफ इनके पास थी, एक कलाशनकोफ ये अपने साथ इन्होंने वहां से स्नैच की जो गार्ड है उससे, और इसके अलावा इनके पास 3 और इनके पास वेपन थे, छोटे वेपन, और ये वहां से गार्ड्स के मोबाइल फोन भी अपने साथ लेके गए. और फिर जब मर्दान में रेड करके इनके बाकी 4 साथी पकड़े, और जब ये गैंग को तमाम का तमाम ओपन किया, इंटेरोगेट किया, तो पता लगा कि इस गैंग में 2 एक्टिव इलीगल अफगानी हैं. देखें, एक चीज जो बार बार कही जा रही है, जो मिनिस्टर साहब इंटीरियर कह रहे हैं, जो बार बार ये तमाम के तमाम चीज कह रहे हैं, जो कि एमओएस कह रहे हैं, दैट इज रिगार्डिंग इलीगल अफगानी. इसमें 2 अफगानी थे और 3 इसमें दूसरे मेंबर थे. अल्लाह के फजलो करम से इन 5 मेंबर्स का
पकड़ के वो वेपन बरामद किया जो वेपन इन्होंने गार्ड से स्नैच किया था, गार्ड्स के 2 मोबाइल फोन बरामद किए जो उनके ओरिजिनल मोबाइल फोन थे वो बरामद हुए। और ये तमाम टीम ने अल्लाह के फजलो करम से, मेहनत से, हिम्मत से, ताकत से, टेक्नोलॉजी से और एक बहुत खूबसूरत ब्लेंड आपको देखने को मिलेगा। और हम इस प्रॉपर केस को जेन्युइनली नेशनल पुलिस एकेडमी में भी इसको भेजेंगे क्योंकि इट्स ए ब्यूटीफुल ब्लेंड ऑफ ट्रेडिशनल पुलिसिंग एंड मॉडर्न पुलिसिंग। अल्लाह के फजलो करम से ये केस ट्रेस हुआ, बहुत बड़ा सामने है, जितना इसके ऊपर तकलीफ, दुख, रंज किया जाए वो कम है। लेकिन ये एक जो चैलेंज और एक बड़े चैलेंज के तौर पे इस्लामाबाद पुलिस के सामने आया था, वो अल्लाह का शुक्र है कि आपकी इस्लामाबाद पुलिस ने, आपके जवानों ने, आपके इन तमाम मुजाहिदों ने अल्लाह के फजलो करम से मेहनत करके 24 घंटे की कलील मुद्दत में ये सारे का सारा केस ट्रेस किया। थैंक यू वेरी मच जी। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।